बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और पैगाम इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत से कौन वाकिफ़ नहीं। उनकी गैर फ़ानी शायरी अब इस्लामी फ़िक्र का मयार और पहचान बन गई है। उन्होंने उम्मत के दर्द में डूबकर जो पैगाम दिया वो सुरमाए मिल्लत है। वो हकीमुल उम्मत थे और खुदा ने उन्हें दिले फितरत शनास और चश्मे बीना से नवाज रखा था। उन्होंने जो देखा और महसूस किया, सिद्के दिल से उसे अपनी खुदा दाद हिकमत की कसौटी पर परखने के बाद पूरे एतमाद के साथ उसकी निशानदेही कर दी। कुरान और सुन्नत और आइम्मा अस्सलाफ की तालीमात की रोशनी में हकीकत ईमान को देखा जाए तो ईमान अस इब्तदा ता इंतहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिली वाबस्तगी और कल्बी मोहब्बत से इबारत है। इसलिए सदियों की इस्तेमारी और इस्लाम दुश्मन साजिशों के नतीजे में मुसलमानों के कल्बो नज़र को नूरे ईमान की दौलत से मारूम करने के लिए सिर्फ यही काफ़ी समझा गया कि ये फाका कश जो मौत से डरता नहीं कभी, रूहे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बदन से निकाल दो। फिक्रे अरब को देकर फरंगी ख्यालात इस्लाम को हिजाज़ो यमन से निकाल दो। ये एक मुसल्लिमा हकीकत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मानवी ताल्लुक़ को ईमान कहते हैं। इसी ताल्लुक़ के 3 दर्जे हैं। इस एतबार से ईमान के 3 रुतबे हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का पहला दर्जा एतकादी है। जो ज़ुबान के इकरार और दिल की तस्दीक से इबारत है। इसका समर अतात व नुसरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यानी ये ताल्लुक़ कम अज़ कम इस बात का तकाज़ा करता है कि मुसलमान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात और उनके दीन की हर मुमकिन नुसरत करें। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ का दूसरा दर्जा हुब्बी है। जब ताल्लुक़ एतकादी कुछ कमाल हासिल कर लेता है तो ये एतकाद मोहब्बत में ढलना शुरू हो जाता है। और जब इंसान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुब्बी ताल्लुक़ उस्तवार कर लेता है तो उसका समर उसे इत्तबाओ ताज़ीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में हासिल होता है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ का तीसरा दर्जा ताल्लुक़ इश्की है। तो इसका लाज़मी नतीजा ये निकलता है कि यह दर्जा तरक्की करके अगले दर्जे में पहुँच जाता है और पुख्ता मोहब्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के पेश नज़र इत्तबा में पुख्तगी और ताज़ीम में दवाम का सबूत फराहम करता है।
تو اللہ تعالیٰ اسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق عشق عطا فرماتا ہے۔ اس تعلق عشقی کا ثمر اس بندہ مومن کو یہ ملتا ہے کہ وہ فنا فی الرسول کے مقام پر فائز ہو جاتا ہے، اور فنا فی الرسول ایمان کا اعلیٰ ترین رتبہ ہے۔ جن خوش نصیبوں کو یہ مقام حاصل ہو جاتا ہے وہ فنا فی الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گردانے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اجالا کر دے۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقصود کائنات قرار دیتے ہوئے فرماتے ہیں، ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمنے دار میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا بھی نہ ہو، تم بھی نہ ہو، خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے۔ اور جواب شکوہ کے آخری شعر میں تو حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں کو دو ٹوک الفاظ میں اللہ کی مشیت سے آگاہ کر دیا۔ کس قدر پرمغز شعر ہے، اس میں دنیا اور آخرت کی کامیابی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے مشروط کر دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ کبھی وہ اظہار عشق یوں کرتے ہیں، ذکر و فکر و علم و عرفانم توئی، کشتی و دریاؤ طوفانم توئی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ذکر بھی آپ ہیں، میرا فکر بھی آپ ہیں، میرا علم بھی آپ ہیں، میری معرفت بھی آپ ہیں، حتیٰ کہ میری کشتی، میرا دریا اور میرا طوفان سب کچھ آپ ہیں۔ ایک اور جگہ عشق و محبت میں ڈوب کر فرماتے ہیں، وہ دانائے سبل ختم الرسل مولا کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ حقیقی محبت محبوب سے منسوب ہر چیز سے محبت کا تقاضا کرتی ہے۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی محبت کے اس تقاضے کو کما حقہ پورا کیا۔ انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مقدس کی خاک کے ذروں سے اس درجہ عقیدت ہے کہ وہ ان ذروں کو جہان کی ہر چیز پر فوقیت دیتے ہیں۔ خاک یثرب از دو عالم خوش تر است، آن خنک شہرے کہ آن جا دل برست۔ شہر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاک کا مرتبہ دونوں عالموں سے بلند ہے۔ مدینہ کتنا مبارک اور پیارا شہر ہے جہاں ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ فرما ہیں۔ اس سلسلے میں اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک دعائیہ شعر بھی ان کی عقیدت کی غمازی کرتا ہے۔ ہوا ہو ایسی کہ ہندوستان سے اقبال اڑا کے مجھ کو غبارے راہ حجاز کرے۔